ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رسول الله انظر حالنا يا رسول الله انظر حالنا يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إننا في بحر غم مغرق خذ بأيدينا سهل لنا أشكالنا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما دروشی بابا سے بلند 2-3 مرتبہ پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام یا سیدی یا خاتم النبیین وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا شفیع المذنبین ایک مرتبہ اور پڑھ لیں الصلاۃ سیدی یا رسول اللہ سبز گنبد والے بس دوستوں کی بھرپور فرمائش پہ میں یہ پڑھنے لگا اے سبز گنبد والے پڑھو ہے سبز
دل کرتا ہے کہ سانسوں کی مالا ٹوٹے، محبوب سامنے آ جائے. دعوت اس کو ہے. اے سبز گنبد والے، ماشاءاللہ کرنا. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نزا کرنا، جب وقت نزا دیدار. اور مجرم ہوں جہاں پر کا، محشر میں برم رکھنا، رسوائے زمانہ ہوں، دامن میں چھپا لینا. آقا مجرم ہوں جہاں پر کا، محشر میں برم رکھنا، رسوائے زمانہ ہوں، دامن میں چھپا لینا. رسوائے زمانہ ہوں، دامن میں چھپا لینا. منظوری یہ عرض میری للہ ذرا کرنا، جب وقت نزا کرنا، جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا، جب وقت نزا. اور آقا میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا، تو امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ. آقا میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا، میں گھبراؤں گا جب تنہا، تو امداد میری کرنے آ جانا میرے شاہ. سونیا روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا، روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا. آقا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا. مل کے پڑھ لیجیے ذرا. ہے سبز گنبد والے کرنا، جب وقت نزا آئے دیدار. اور چہرے سے ضیا پا
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या गौसे आज़म, मुर्शदी, या नबी या नबी, गुलाम है रसूल के गुलाम है, गुलामी रसूल में हो ना इश्क़ मुस्तफ़ा, हज़ूर मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान जिंदाबाद। उलमाए अहले सुन्नत। कल जुमेरात है ना इंशाल्लाह, मंगल है ना, मंगल बुध, परसों जुमेरात है ना, और उससे अगला दिन कौन सा है? जुमातुल मुबारक। इस जुमे आपको पता है खिताब क्या होगा? बोलो। हाँ, हजूर सैयदना मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान आपकी सवाने पे 3 जुमे मैं पहले पढ़ा चुका हूँ, ये हमारा चौथा जुमा हो रहा है इंशाल्लाह। वो तीनों के तीनों यूट्यूब पे मौजूद हैं और ये चौथा होगा हमारा इंशाल्लाह। इंतहाई इज्जत, तकरीम और वक़ार के लायक, इंतहाई मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम उलमाए किराम, सनाख़ान हज़रात और लैलतुल मुबारका, लैलतुल बरात दी मुक़द्दस घड़ियां अंदर मरकजी जामिया मस्जिद बगदादी ज्वाला नगर शमनाबाद फैसलाबाद के अंदर तशरीफ ले वाले मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम बुजुर्गों, अजीज़ों, दोस्तों, नौजवान साथियों और मेरी इफ़्फ़त माँ, माओ, बहनों, बेटियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। अज दी रात अल्लाह ताला दी रहमत, अल्लाह ताला दा फजल, अल्लाह ताला दा करम समेटण दी रात है। आज दी इस मुकद्दस रात दी एक एक घड़ी बंदा मोमिन वास्ते अल्लाह दा इनाम है। हत्ता कि तुसी दोस्त हैरान होगे बात सुन के और तुहानू लुत्फ भी आएगा, क्योंकि बात अजीब भी है और गरीब भी है। बात अजीब भी है और गरीब भी है, जिसको आप कहते हैं ना अजीब व गरीब। ये बात अजीब व गरीब है कि इस रात अल्लाह ताला ज़मज़म शरीफ के कुएं के पानी को किनारों तक भर देता है। ऊंची आवाज से बोलें सुबहान अल्लाह। ए रात है और आयमा ने लिखा है कि इस रात विच अल्लाह ताला ज़मज़म शरीफ दे पानी विच खुशबू पैदा फरमा देगा। इस रात विच ज़मज़म दे पानी विच अल्लाह खुशबू अता फरमा दे। और एक अजीबो गरीब बात और तो मैं दसा, इनू पढ़ना होवे ते फतूह शाम इमाम वाक़दी रहमतुल्लाह अलैह जिल्द नंबर 2 पढ़ी जा सकती कि अहले ईमान, मैं तुसी जिंदा बैठे हैं ना, बोलो, जेड़े लोग शहीद हो जाते हैं, जेड़े लोग शहीद हो जाते हैं वो जिंदा ने ना। असी वैसे ज़ाहरी तौर पर जिंदा हो, शहीद अपने मज़ारां विच और कबरां विच जिंदा ने। जितने भी शुहदा ने आज दी रात अल्लाह उन्हां दियां रूहां नूं इजाजत देंदा है कि तुसी अज मेरे महबूब के मज़ार उत्ते हाज़िर हो जाओ। ये बात सुनी है पहले कभी? नहीं सुनी, नहीं सुनी। आज की रात खास रात है कि जिस रात अल्लाह ताला शुहदा दी अरवाह नूं आर्डर जारी करदा है कि तुसी मेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे रोज़ा अनवर ते हाज़िर हो जाओ। हुण जाके उत्थे रूहां करदियां की ने, इह सानू नहीं पता, लेकिन एक गल मैनूं समझ आउंदी है। जदों मैं गल पढ़ी ना, मैनूं लुत्फ बड़ा आया तो मैं रिजल्ट कढ़िया भी उन्हें होर जाके उत्थे की करना, मेरे आका ते दुरूद व सलाम ही जाके पढ़दियां जी। ते जे ओ जाके दुरूद व सलाम पढ़दी हैं ते जे असी पढ़ लईए तो केड़ा हर्ज है? बोलो तो सही। जे असी पढ़ लीए कोई हर्ज है? ना लो मेरे, असी भी रूहां वाला काम पूरा कर लईए। शहीदां दियां रूहां अज दी रात इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बारगाह विच हाज़िर ने ते दुरूद व सलाम दे नज़राने पेश करदियां ने ते कोई दुरूद
इब्राहिमी पढ़ता होएगा, कोई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ता होएगा, कोई अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह पढ़ता होएगा, कोई वाला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह पढ़ता होएगा, ते कोई साडे संग नाल के आंदा होएगा सल्ले अला नबी अल्लाह सल्ले अला मुहम्मद सल्ले अला। माशाअल्लाह मजा देता जी भाई, अल्लाह तुहानू इज्जत नसीब करे। मैं दिलों पे दुआ कर रहा, रब तुहानू सारिਆਂ ਨੂੰ इज्जत देवे। बस लोग ऐसे तो परेशान है दुनिया में, लोग भी बगदादी मस्जिद का मजमा बोलता क्यों है मैं क्या मैं तुम्हें कदी नहीं खवाया, ये मेरे अल्लाह का करम है। मैं कदी कोई शह नहीं देती भी तुम बोलिया करो, मैं तो सिर्फ दावत देना होना कि दरिया के किनारे आए हो प्यासे ना टुट जाए। मिलके उनका आवाज ना कहना सल्ले अला सल्ले अला मुहम्मद सल्ले अला सल्ले सल्ले अला हबीबना सल्ले अला मुहम्मद सल्ले अला शफीना सल्ले अला मुहम्मद सल्ले अला। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, मां हंसते रहो बसते रहो, या तुहाडियां भी रूहां उत्थे पहुंच के पढ़दियां ने पईयां सल्ले अला। काजल वाले मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुहदा दी रूहां तुहाडी बारगाह चा के पढ़दियां ने पईयां। साडा ईमान है वे तुसी ओना दा भी सुनदे हो वे, साडा ईमान है वे तुसी साडा भी सुन रहे हो वे। सल्ले अला शफीना सल्ले मद सल्ले अला हबीबना सल्ले सल्ले अला हबीबना सल्ले अला मुहम्मद सल्ले अला हबीबना सल्ले अला शफीना सल्ले। सोनिया मुश्किल जो सर पे आ पड़ी तेरे ही नाम से टली। मुश्किल जो सर पे आ पड़ी आका तेरे ही नाम से टली। वजह की है सोनिया मुश्किल कुशा है तेरा नाम, तुझ पर दुरूद और सलाम। मुश्किल कुशा है तेरा नाम, तुझ पर दुरूद और सलाम। मुश्किल जो सर पे आ पड़ी आका तेरे इनाम से टली। सोनिया मुश्किल कुशा है तेरा नाम, तुझ पर दुरूद और सलाम। सल्ले अला सल्ले अला शफीना सल्ले अला मुहम्मद। जितने तशरीफ फरमाओ सब तो ज्यादा गुनाहगार है और मुस्तफा रिजवी है, लेकिन गुनाहगार होके दुआ करना पिया
दिया इन्हां नूरानी कड़ियां दा वास्ता तेरी बारगाह च पेश करने आ सोनिया जिन्ने हाजिर ने इन्हां सारियां नू अजे बैतुल्लाह दी सादत अता फरमा दे इन्हां नू उमरियां दी सादत अता फरमा दे असां सारियां नू मक्का मुकरमा ते मदीना मुनव्वरा ज़ात अल्लाह शरफहुमा इन्हां दी बादब हाज़री और ज़ियारत दा शरफ अता फरमा दे ए तेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे दीवाने ए परवाने ते मस्ताने जिवें इत्थे बैठ के दुरूद और सलाम पढ़दे ने पे ए जालियां दे सामने खलो के महबूब दे दुरूद और सलाम पढ़दे नजर आउंदे हो तकबीर रात बारे मैं दो चीज़ा पेश की थी ने और मैं तीसरी बात लगा पेश कर पहली मैं जमजम शरीफ की पेश की थी दूसरी मैं अल्लाह के फजलो करम नाल शुहदा दियां रूहां दी हाज़री बारगाह मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली पेश की थी और मैं तीसरी रवायत लगा पेश कर हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा आप फरमाते ने पहले मैं इस गल का हवाला पेश कर दिया पहली किताब मुसन्नफ अब्दुल रज़ाक दूसरी किताब शुअबुल ईमान इमाम बैकी तीसरी किताब फज़ाइलुल औकात चौथी किताब मुसनद फिरदौस इमाम तैलवी पंजवीं किताब तफसीर रुहुल बयान अल्लामा इस्माइल हकी रहमतुल्लाह तआला अलैह इन्हां पैतन पाक दे नाम दियां पंजां किताबां विच ए रवायत मौजूद है जिहड़ी मैं लगा पेश करन हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते ने ये अताल मुस्तफा रिज़वी या अल्लाह दा कुरान पेश करदा हुंदा है या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दियां हदीसां सुनादा हुंदा है इहनू ये नहीं पता अखबारां विच की लिखिया है डाइजेस्टां विच की लिखिया है हवाले दे के गल्लां करना वा पिया याद रखिया जे इन्हां बातां नू इस रात दी अज़मत नू भुल ना जाया जे ज़ारा दे पिछे लग के इस रात दा किते इनकार ना कर बैठिया जे क्योंकि अज दी रात होवे जिस रात विच दुआवां कीतियां अरशों पार जांदियां ने ते मेरा अल्लाह उन्हां नू रद्द भी कोई नहीं फरमांदा ये बड़े अल्लाह दियां फजलां वाली रात है ये बड़े करम वाली रात है ये साडियां शर्मा रखन वाली रात है साडा भरम रखन वाली रात है हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा फरमांदे ने ये रात जड़ी खास रात ये पांच रातां ने सिर्फ एक ही रात नहीं बल्कि पांच रातां ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे प्यारे गुलाम फरमांदे ने खमसु लयालिन ला तुरद्दु फीहिन्ना दुआ ये पांच रातां होने जिन्हां विच अल्लाह किसे दी मंगी दुआ नू रद्द नहीं करदा पांच रातां ने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सियाबी वो केड़ी रात है याद रखिया जे जदों सियाबी अगे सरकार दा नाम ना जिक्र करे ते एहो जी गल सियाबी फरमावे एदा मतलब है वो हदीस मरफू दे हुक्म विच एदा माना की बनया है अपनी तरफों जनाब अब्दुल्लाह बिन उमर गल नहीं करदे पे यकीनी तौर ते उन्हां अपने मदनी करीम कोलों सुनी होई है हदीस का एक असूल है जिहड़ा मुहद्दिसीन फरमाते ने वो मैं तुहाडे सामने पेश कीता है इसदा मतलब है हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर दसदे ने ये लोगों मैं आपे ही नहीं दसदा पिया साडे नबी दी ज़बान साडे वास्ते कुरान साडे नबी दी कुरान साडे नबी दी ज़बान साडे वास्ते कुरान साडे नबी दी साडे नबी दी जुबान साडे वास्ते कुरान सानू किसे होर दा कहना चंगा लगदा ही नहीं किसे होर दा कहना चंगा लगदा ही नहीं किसे होर दा कहना चंगा लगदा ही नहीं ओ है किसे होर दा कहना चंगा लगदा ही नहीं ये मेरे तेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा फरमान है मेरे नबी से करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पहली रात होवे जिन्नू जुमे दी रात आखिया जांदा है मैं हुण गड्डी ते आ रहा सा रस्ते विच जो मोड़ मुड़िया ना मैं CNG तो CNG जो मैं मोड़ मुड़िया तवज्जो जी
جدو CNG تو موڑ مڑیا نا رکشے والا کہ جا رہا سی, دو پیچھے بیٹھے, ایک اگے بیٹھا ایک چلان والا, تے کوئی گانا لگا سی. میں اپنے ساتھیوں نے آخیا, میں کہ یار کیسی عجیب رات ہے آج, لیکن اس پگلے کو خبر ہی نہیں کہ اللہ کی رحمتیں برس رہی ہے اور میں لے ہی نہیں رہا. میں نے فوری دل میں اس کے لیے دعا کی, میرے مولا اس کو ہدایت عطا فرما دے, یہ ہمارا بھائی ہے, میرے مولا اس کو ہدایت عطا فرما دے. یہ تو دعا ہی ہو سکتی ہے, ورنہ یہ جمعے کی رات بھی ہو تو لوگ خواب غفلت میں گزار دیتے, خواب غفلت کے مزے لیتے, شتر بے مہار کی طرح جدھر منہ اٹھایا چل پڑے. لیکن لوگوں کو اس گل کا نہیں پتا ساڈے مدنی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے راتاں دی شان کی دسی ہوئی ہے. وہ بھی رات ہے جس رات میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے, وہ بھی رات ہے جدوں میرا عاشق ہویا, وہ بھی رات ہے جنہاں راتیاں دیاں فضیلتاں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیلۃ الجمعہ, فرمایا پہلی رات ہوے جدے وچ دعا کیتی رب موڑدا نہیں. یہ سونیا وہ کیڑی رات ہے, فرمایا وہ جمعۃ المبارک دی رات ہے. اچھی بولو سبحان اللہ. وہ کیڑی رات ہے بولو, جمعۃ المبارک دی رات ہے. دوسرا ارشاد فرمایا دوجی رات ہوے واول لیلۃ الرجب, رجب المرجب شریف دا جدوں چن چڑھ جائے وہ پہلی رات شمار ہوندی ہے. فرمایا سو کے نہ گزار سڑی, اس طرح کری عشاء پڑھ کے مصلی تے روی, اللہ دے گھر وچ حاضر روی, یا اپنے گھر وچ آ جائی, اپنے مالک کولوں صحت منگی, اپنے مالک کولوں اولاد منگی, اپنے مالک کولوں وسط رزق حلال منگی, اپنے مالک کولوں دے آخرت دی خیرات منگی, اپنے مالک کولوں قبر دے عذاب تو پناہ منگی. جو منگے گا اس رات میرا اللہ موڑدا نہیں. ایک جمعے دی رات, ایک رجب المرجب دی پہلی رات, تیسری رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فلیلۃ النصف من شعبان, جڑی 15ویں شعبان یعنی شب برات. اس رات رب کو جو منگیا جاندا ہے اللہ موڑدا نہیں. کرم دی خیرات اپنے بندیاں دی چولی وچ مولا پا دیندا ہے. کی ہے کہ ملک میں الگ. اچھا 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 دوجے دا تو مینوں یقین سی بھی ہونا, تو پہلے دا نہیں سی جی. ہاں ماشاء اللہ. میں کیا سنا رہا ہوں آپ کو, حدیث سنا رہا ہوں نا, کتابوں کے حوالے میں نے دیے ہیں جی, 5 کتابوں کے حوالے پیش کیے ہیں. کتنی راتیں میں نے بتا دی, 3 ابھی بتائی ہیں, ابھی 2 رہتی. پہلی کون سی ہے؟ جمعۃ المبارک کی رات. دوسری کون سی ہے جی؟ رجب المرجب کی پہلی رات. اور تیسری کون سی ہے؟ خوش نصیبو آج کی رات. اونچا بولو اونچا بولو اونچا بولو. کون سی رات؟ آج کی رات. میں نے کیوں کہا خوش نصیبو؟ اس لیے کہ کوئی نوجوان خواب غفلت میں مزے لے کے سڑکوں پہ گھوم رہا ہوگا, کوئی نوجوان ریسٹورینٹ میں بیٹھ کر آج کی رات کھانوں سے لطف اندوز رہا ہوگا, کوئی نوجوان شراب نوشی میں ہوگا, کوئی سڑکوں پہ ڈکیتیوں میں راستی میں مصروف ہوگا, کوئی کسی کام میں, کوئی کسی کام میں. اللہ کے بندو ہم کتنے خوش نصیب ہیں, ہم اللہ اور اللہ کے رسول کے کام میں لگے ہوئے ہیں. ہم کتنے, میں کیوں نہ آپ کو خوش نصیب کہوں. ہاں اسی کنے بھاگا والے, اسی کتنے بلند اقبال, کتنے خوش نصیب ہیں. کتنی راتیں ہو گئی؟ 3. چوتھی رات سنیے, فرمایا ولیلۃ العیدین, فرمایا دواں عیداں دیاں دوویں راتاں. بڑا کپڑوں کا فکر ہوتا ہے عید کی رات کو جی, مہندیوں کا فکر, کپڑوں کا فکر, سوٹڈ بوٹڈ ویل ڈریس ہونے کا فکر, لیکن کبھی ذکر کا فکر بھی آیا جی. وہ راتیں ہم ضائع نہیں کر دیتے. بتاؤ میرے سمیت سب ایک ہی ہیں, ضائع نہیں کر دیتے ہم ان راتوں کو. کبھی کسی نے سوچا کہ لیلۃ الفطر کی جو رات ہے وہ کتنی افضل رات ہے؟ کبھی سوچا کسی نے جو لیلۃ الضحیٰ کی رات ہے وہ کتنی اعلیٰ رات ہے؟ چھوٹی عید کی رات, بڑی عید کی رات, قربانی کی عید کی رات.
कितनी आला रातें हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं 5 रातां वो ने जिन्हां विच रब सोहणे कोलों मंगिया जावे ते रब मोड़दा नहीं। ते किसी ने आखना भी भाई तू दुआ करी मेरे लिए, वो अगला वेला है, होरे वो करे ना करे, पर कभी अपने वास्ते आप भी तो टाइम बंदे नूं कढना चाहिए। बोलो तो सही जी, कभी अपने वास्ते, किसी लिए नहीं, अपने वास्ते कभी टाइम तो निकालना चाहिए। तो अपने रब से अर्ज करना है, तो खुद बंदा करे तो क्या ख्याल है, मन जाता है। वो वास्ते तरीका एक दसते हैं, जो मंगना हो ना, दुकाना ते आके मंगत मंगते ना, आंदे ने भला हो जी, खैर हो जी, सखियां दा बूहा है, तो नाल थोड़ा जिहा मूँह रोण वाला बना लेंदे ने, तरस आ जाता कि नहीं जी, क्यों जी, रहम आ जाता ना, जो बंदे ना भी दिल मूड होवे देण नूं तां भी दे छड़दा है, ते जो मंगत इस तरह आके दुकानदार को मंगे तो उन्होंने रहम आ जाता है। नहीं समझ आई? तां ही तो साडे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना, जो भी दुआ करनी हो रो के करया करो, जल्दी कबूल होंदी है, रब नूं तरस आ जाता, रहम आ जाता अपने बंदे ते। ते सहाबा पुछदे ने सोहणिया जे रोण ना आवे, फरमाया फिर रोण वाला मूँह ते बना लिया करो जी। इसको जरूरी जो मंगन दिया वो रोंदा पिया नहीं, रोंदा नहीं, रोना वाला मूँह बना ली, रहम आ जाता। तो जो बंदे मत बंदे उत्ते रहम आ जाए, मखलूक मखलूक उत्ते रहम आ जाए, वो तो खाल के कायनात रहे, वो तो बड़ा ही प्यार करने वाला है अपने बंदे के नाल। हुण दिल विच ख्याल पैदा होंदा है, बंदा इस रात तौबा कर लवे, या जुमे की रात तौबा कर लवे, या रजब की पहली रात तौबा कर लवे, या इस रात तौबा कर ले, या ईद उल फितर की रात तौबा कर ले, या ईद उल अजहा की रात तौबा कर ले। रब नूं को चाह चढ़दा है, रब नूं खुशियां मिलदियां ने बंदे दी तौबा करन दे नाल। मैं क्या हाँ, मुस्लिम शरीफ की हदीस मौजूद है, मेरे तेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यदि मिसाल बिल्कुल इस तरह है, सरकार मिसाल दे के गल समझा रहे हैं। आपने फरमाया जिवें एक बंदा गर्मी का मौसम होवे, गर्मी का मौसम होवे, उदा खाना भी सवारी उत्ते होवे, उदा पानी भी सवारी उत्ते होवे, आप भी सवारी ते बैठा होवे, गर्मी बहुत ज्यादा होवे, एक जगह ते दरख्त वेख लवे, दरख्तां दा झुंड वेख लवे, वाकई इत्थे छां भी है, साया भी है, इत्थे धुप नहीं लगेगी, गर्मी नहीं लगेगी, हवा भी चलदी होवे, उस दरख्त थले आराम करन लग पवे, सवारी नूं कोल खड़ा कर देवे, जेड़े वेले तवज्जो ओदी आंख खुले, ओ वेखे सवारी ते उत्थे है ही कोई नहीं, सवारी दौड़ गई है, समान भी ओदे उत्ते, ओदा खाना भी ओदे उत्ते, ओदा पानी भी ओदे उत्ते, फिर उस सवारी नूं तलाश करन वास्ते चला जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तलाश कर दिया ओनू ना मिले ओदी सवारी, ओदे दिल विच ख्याल आ जाए, मैनू भुख भी लगी है, मैनू प्यास भी लगी है, गर्मी भी शदीद है, चलो मैं उत्थे ही जाना जिथे मैं लेटिया था, आराम कीता सी। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ओदे दिल विच मौत दा ख्याल आउंदा है, हुण मैं उत्थे ही जाके लम्मा पै जाना, मैं लेट जाना, मैं सौ जाना। सरकार ने बकायदा जुमला फरमाया, वो अपने सर उत्ते हाथ रख के बाजू रख के सो जाए, पर जदों उठे सुता देश वास्ते भुखिया मर जा, प्यासिया मर जा, पर जेड़े वेले सुता उठे ओदी सवारी उत्ते कोल खड़ी होवे, उठ के वेखे पानी भी आवे, उठ के वेखे खाना भी आवे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिन्ना उस भुखे ते प्यासे नूं सवारी वेख के चाह चढ़दा है, ये तो कई गुना ज्यादा बंदा जदों तौबा करदा है, मेरे रब नूं चाह चढ़ जांदा है। अल्लाह पर नौजवाना कदी इन्हां चीज़ां दे गौर ते कर, मर जाना ही हज़ारां मन मट्टी थले आ जाना ही, कदी टाइम काटे ना रातां विच, एक बारी ते मालिक दी बारगाह चंज कर दे, सोहणिया रब्बा मैं खताकार हां, मैं गुनाहगार हां, 100 वारी मैं आरफे खड़ी रहमतुल्लाह रूमी कश्मीर फरमांदे ने, 100 वारी मैं
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा फरमान है रातों रात जदों तेरी बारगाह चों मंगिया जावे सोहणिया तू ना नहीं करदा तू मोड़दा नहीं बल्कि दामने मुराद रहमत दे मोतियां नाल भर देना है मौला माफ कर देना है सोहणिया रब्बा अर्ज करने आ पे सानू आई दी रात माफी अता फरमा दे सानू माफी अता फरमा दे ए नौजवाना और किसे वास्ते नहीं कम अज कम अपने वास्ते ते अपनी मौत दा ख्याल कर अपनी कब्र दा ख्याल कर आलमे नज़ा दा ख्याल कर मर जाना है इस मट्टी विच जाना है जिस मट्टी तो बचना है जिस गर्दो गुबार तो बचना है अपने लिबास नाल तू मट्टी नहीं लगन देना पर इस मट्टी विच मट्टियों मट्टी होना है मर जाना है इस कब्र विच जाना है बात चौकां विच खलोगे फटियां ते बैठ के नुकरां ते खलोगे अपनी कीमती जिंदगी दे दिन ते रातां ते इन्हां दे औद एवें जाया करके ना टुर जाई केड़ा चेहरा लैके मालिक यौमुद्दीन दी बारगाह जाना है दिला गाफिल ना हो यकदम ये दुनिया छोड़ जाना है दिला गाफिल ना हो यकदम ये दुनिया छोड़ जाना है मिलके जरा कह दियो दिला गाफिल ना हो यकदम ये दुनिया छोड़ जाना है दिला गाफिल ना हो यकदम ये दुनिया छोड़ जाना है बगीचे छोड़ कर खाली जमीन अंदर समाना है ये बगीचे छोड़ कर खाली जमीन अंदर समाना है बगीचे छोड़ कर खाली जमीन अंदर समाना है एक कनाल सोचने जगह होवे 10 मरले विच मकान बनाया जाए 10 मरले विच लान बनाया जाए घास लगाया जाए जड़ी बूटियां होन सोने सोने पौधे होन पर नौजवाना कदी कबर दे पौधियां दा ख्याल कर लईए कदी असी इन्हां 10 मरलियां ते 20 मरलियां दे मकान दा तसव्वुर छड़ के कदी ओ 2.5 गज जमीन जड़ी कबर वास्ते मिलनी है कदी उस कोठी दा फिक्र कर लईए साडे घर की पता है सोना आवे या ना आवे पर कबर विच जावांगे मदीने दे ताजदार करम फरमान वास्ते तशरीफ लियाउणगे उस कोठी नूं की करना है जिथे माही दा फेरा ना होवे कोठी उस दी तैयारी कर जिथे असीं जाइए साडे मदनी करीम भी तशरीफ ले आओ बताइए ना मुझे ये मकान बेहतर है या कब्र का मकान बेहतर है बोलिए ईमान वाले बैठे हो बोलो ना कब्र का मकान बेहतर है ना जब हमें दफन करके लोग वापस आएंगे तो किसी को तो हमारा फिक्र नहीं होगा पर हमारे आका को तो हमारा फिक्र होगा हम जितने बदकार सही जितने गुनाहगार सही जितने रूह स्याह सही पर हमारे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो करीम है ना बोलिए ना वो तो करीम है वो तो रहीम है वो तो रऊफ है वो तो अजीज अलैहि मा अनितो साडे पैर च कंडा भी चुभे थे महबूब नूं गवारा ने जे तवज्जो है तो मैं बात अर्ज कर दिया बोलिए सुभान अल्लाह बोलिए मक्का मुकरमा दे कुरैश नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी प्यारी बात है भाई पहले नहीं सुनी मक्का मुकरमा दे कुरैश कुरैश मक्का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बारगाह चाहे देखो मेरे आका कितने बड़े रहमतुल लिल आलमीन कितनी अजीम रहमत है आपकी वो आए तो कह लगे जी असं तुहानू मान लवांगे यह जिहड़ा कोहे सफा है ना पहाड़ी सफा इनू तुसी बना दिओ जज़ाकल्लाह इनू तुसी बना दिओ सोने दी
कैसी कोई सफा जिथों सफा मरवा साई करी दी है जी सफा पहाड़ी है ना इनू बना दो सोने दी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये तो कोई काम ही नहीं, ये तो कोई काम ही नहीं, ये तो सोने दी बना देने नाल ही जबरील अलैहिस्सलाम आ गए। बड़ी तवज्जो नाल गल सुन लीजिए, डुब के गल सुनिया जी। नाल ही जबरील अलैहिस्सलाम आ गए, सोने तुसीं ते इशारा करना ते सोने दी हो जाना, पर मदीने दे ताजदारा अल्लाह दा फैसला पता की है, महबूबा तुसां इहनूं सोने दी बना देना ते इन्हां आख्या सी मान लांगे ते जे ना ना मन्ने ते मैं दुनिया जान नालों वखरा एक डाढा ते सख्त अजाब इन्हां नूं देना है, जे ना मन्ने ते फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी अखां च आंसू आ गए। जबरील मेरे अल्लाह दा होर कोई पैगाम है? यह सोने एक पैगाम हो रहा है, अल्लाह नाले सलाम फरमांदा है ते नाले रब फरमांदा सोने दो गल्लां ने, या ते इन्हां नूं अजाब तो बचा लै ते या फिर पहाड़ी जड़ी सोने दी बना लै। मेरे आका ने रहमतुल लिल आलमीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी आंखां में आंसू आ गए। आय हाय हाय, मैं पढ़ा है थे करीमा अल्लाह दे कुरान दी, रब्बुल आलमीन ने फरमाया है सोने चेहरे वालिया तेरी शान है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। सोनिया तुसी रहमतुल लिल आलमीन हो। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी आंखां में आंसू आ गए। या अल्लाह मैं पहाड़ी सोने दी नहीं बनांदा, तू इन्हां नूं हदायत दे दे क्योंकि मैं इन्हां नूं अग विच सड़दा नहीं देख सकदा। ये रहमत है, ये क्या है? रहमत है। ते नौजवाना अपनी कब्र दा फिक्र कर, जिथे महबूब ने आउणा है आए मेरे मजार में वो घूंघटी उतार के आए मेरे मजार में वो घूंघटी उतार के आए मेरे। दावत उन्होंने जिवें पहला पढ़दे सो पे दावत उन्होंने जिन्हों यकीन है असां कब्रे जाना महबूब ने तशरीफ लियानी है फिर उत्थे असां पुकारना है। वो कायनात वाले वेखो आए मेरे मजार में वो घूंघटी उतार के आए मेरे मजार में वो घूंघटी उतार आए मेरे मजार में वो घूंघटी उतार के और मुझसे नसीब भी अच्छे हैं मेरे मजार के। हाँ मुझसे नसीब भी अच्छे हैं मेरे मजार के, मुझसे नसीब भी अच्छे हैं मेरे मजार। महबूब जान लगणगे ते गुलाम मोमिन अर्ज करेगा ए सोने चेहरे वाले इतनी भी जल्दी क्या है जरा ठहर जाइए। है जोगी सोनिया इतनी भी जल्दी क्या है जरा ठहर जाइए, इतनी भी जल्दी क्या है जरा ठहर, इतनी भी जल्दी क्या है, इतनी भी जल्दी क्या है। ये सोनिया जरा ठहर आजे, इतनी भी जल्दी क्या है जरा ठहर जाइए। ये आका इतनी भी जल्दी क्या है जरा ठहर जाइए, क्योंकि सारी
بندہ جدا دل کردا نا سونے دا دیدار حاصل ہوے او ذرا ہاتھ کھڑا کرو ماشاءاللہ سارے دل کردا اے مصرا میرے نہ پڑھو اج رات سوئیے محبوب تشریف لیاؤن تے جان لگنا سی آکی سونے ذرا رکیا جی اجے لیلۃ البرات اجے ہے پیچھے باقی ہے جی اجے سونے اجے رات باقی ہے اے مازاق دے کاجل والیا اتنی بھی جلدی کیا ہے ذرا اپنے بازو ذرا فضا چ لہرا لو والیا نا انداز نہ پڑھو کی پتہ علما قبولیت ہوے سونیا اتنی بھی جلدی کیا ہے ذرا ٹھہر اتنی بھی جلدی کیا ہے ذرا ٹھہر جائیے اتنی بھی جلدی اتنی بھی جلدی کیا ہے ذرا ٹھہر جائیے اتنی بھی جلدی کیا ہے ذرا ٹھہر جائیے کیونکہ سونیا ساری عمر گزار کے پائی ہے یہ گھڑی ساری عمر گزار کے پائی پائی ہے یہ گھڑی پائی ہے یہ گھڑی ساری عمر گزار کے پائی ہے یہ گھڑی اتوں دا فکر چھڈ بلکہ میں کوئی جملہ بول دینا جے میرے سمیت اثر کر جائے کسے دے دل تے کر جائے میرے سمیت کسے دے دل تے کر جائے ایتھے واسطے اونا کر جنہ ایتھے رہنا ہے تے اوتھے واسطے اونا کر جنہ اوتھے رہنا ہے تے ایتھے کنا کو رہنا ہے آ جڑا سا میرا باہر ہے نا یہ پتہ نہیں اندر جانا کہ نہیں تے اندر والا پتہ نہیں باہر آنا کہ نہیں ہے پتہ بولو صحیح بولو تو صحیح ہے کو پتہ بیماریاں عام ہارٹ اٹیک عام دیگر پرابلمز طبیعت کی عام اب یہ نہیں ہے کہ فلاں کو یہ ہوا تو مر گیا نہیں اب یہ ہے کہ آپ سے سبزی لینے گیا ہے جی بس واپس نہیں آیا فلاں کام کے لیے گیا واپس نہیں آیا یہ موٹر سائیکل پہ ایسے ہو گیا یہ گاڑی میں ایسے ہو گیا یہ پیدل جا رہا تھا کوئی چیز لگی کو پتہ ہے بولو تو صحیح ایک دم دی دنیا کھیڑ وارث تے رب بے وارث کر مارتا ہے نوجوانہ قبر دا خیال رکھی میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہر روز قبر تیری 70 مرتبہ تین پکار دی روز پکار دی ایک باری قبر دی گل دا جواب تے دے اینا کدی 24 گھنٹے چ ایک باری اس گناہگار دی گل تے عمل تے کر اینا تے کہہ دے کہ قبرے میں تیاری کرنا میں کرنا پیا تیاری میں تیرے چاہنا ہے مجھے یقین ہے میں تیرے تو دوڑ نہیں سکتا کوئی مینو فرار نہیں تیرے تو یا فرار دی مجال نہیں لیکن قبرے میں تیاری کرنا پیا لے ایک باری جواب دے کل واسطے پھر تیاری کر تے جدو ایک دوری جواب دے گا نا تے تینوں عمل دی توفیق لگ جائے گی تو پھر تیری نماز بھی نہیں رہنی کیونکہ پتہ ہوں میں قبر میں گل کر بیٹھا کیوں بھائی پھر تیری نماز بھی نہیں رہنی تو پکا نمازی بھی بن جانا پھر لوکاں دیاں بیٹیاں دی عزت بھی کریں گا بہناں دیاں عزتاں بھی کریں گا لوکاں دی ماں دی عزت دا خیال بھی کرے گا کیوں کہ قبر نہ تو ایک باری گل کر بیٹھا ہے کہ قبر میں تیاری کرنا پیا قبر کو اتنا آسان نہ لو کہ یہ بڑا آسان سا مرحلہ ہے یہ آخرت کی پہلی منزل ہے بڑا مشکل ہے بہت مشکل ہے جیڑا ایتھے پاس ہو گیا پھر اگے واسطے آسانیاں ہیں اگے واسطے آسانیاں ہیں اب سنیے اگلی حدیث حوالہ پیش کر دوں الترغیب والترہیب امام اصفہانی میں ہمیشہ حوالے وہ دیتا ہوں جو میرے کتب خانے میں کتابیں موجود ہوتی ہیں یہ نہیں بھی لاہوروں فلانے کو دیکھ کے پڑھیا سی تو فیصلہ آباد کوئی کتاب لے کے پڑھیا سی جو میرے پاس ہے میں ان کو پڑھتا ہوں
حدیث سنیے، الترغیب والترہیب امام اصفہانی، الترغیب والترہیب امام منذری، تفسیر البیان، اور امام عبد الوہاب شرانی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب لواقع الانوار القدسیہ، یہ ساری کتابیں بروت البنان دیا چھپیاں ہیں۔ حدیث سنو تو پھر سواد لو۔ راوی پہلی حدیث راوی کون سا جی میں 50 بیان کی تھی؟ ماشاء اللہ کیا جی؟ اللہ آپ کو عزت عطا کر، جنہوں نے یاد رکھا اللہ آپ کو اور عزتیں دے، جو بھول گئے اللہ آپ کو بھی دے بھائی، بھولیا نہ کرے، بھولا نہ کرے، ہماری محنت کو سامنے رکھا کرے، بھولا نہ کرے۔ اس حدیث کے راوی ہیں سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ، رضی اللہ تعالی عنہ۔ شیخ صاحب یاد سی؟ اچھا جی، حدیث سنو۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من احیا اللیال الخمس وجبت لہ الجنہ، فرمایا جس خوش نصیب نے 5 راتاں نو زندہ کر لیا دے واسطے جنت واجب ہو گئی ہے۔ اونچی آواز نہ حدیث میں پیش کرنی، حوالے میرے ذمہ، حدیث میرے ذمہ، آپ نے صرف سبحان اللہ بولنا ہے، جنت کے خاص مت بن کے بولو سبحان اللہ، اور اونچا بولیے سبحان اللہ۔ فرمایا جس خوش نصیب میرے امتی نے 5 راتوں کو زندہ کر لیا، فرمایا اس کے لیے واجبت الجنہ، اس کے لیے جنت واجب ہو گئی ہے۔ وہ کون سی رات ہے؟ پہلی 5 راتیں یاد ہیں؟ لیلۃ الجمعہ، جمعہ دی رات، اول لیلۃ الرجب، رجب دی پہلی رات، تے 15 شبان دی رات، تے نکی عید والی رات، تے بڑی عید والی رات۔ وہ 5 یاد نے نا، ہن یہ 5 یاد کرو، انہاں نوں بھی سمجھو۔ فرمایا پہلی رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیلۃ الترویہ، 8ویں ذی الحج دی رات۔ 8ویں ذی الحج کیوں جی؟ کعبے رہنا ضروری ہے کہ نہیں؟ بولو، بندہ 4 لاکھ روپیہ حج کرن لا کے جائے حج کرنے واسطے، تے چاندی 8 آوے تو اتنے کو رہن نہ دے، نکلو باہر، چلو۔ ایک بندہ بھی تو اتنے نہیں لبے گا جہاں حج کرن باہروں گیا ہے، یا مکہ مکرمہ چو یا مضافات تو حج واسطے آیا ہے، ایک بھی نہیں دسے گا جہاں چاندی 8 اتنے ہوئے۔ یا اللہ کعبے نہ چمڑن دے، سانو چمٹن دے، کیوں کڑنا ہے اتھو؟ فرمایا تو انہوں پتہ نہیں چاندی 8 میرا محبوب بھی گیا سی۔ ہائے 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 ہائے، حج او دا ہی ہے جڑا میرا محبوب دے پیچھے پڑے۔ بولو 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 بولو، یا اللہ کعبے دی دیوار نوں چمٹنا کوئی ناجائز ہے؟ فرمایا بالکل جائز ہے۔ کہ یا اللہ 7ویں چاند تک رہن دیتا ہی، اج چاندی 8 آئی تے کی وجہ ہے؟ اج کیوں کڈی آئی؟ فرمایا جتھے جتھے میرا محبوب گیا ہے، اج میں دیکھنا ہے خوش نصیب کیڑا میرے محبوب دے پیچھے جانا ہے۔ فرمایا آج چاند کی 8ویں رات ہے، آج قبولیت کی رات ہے، آج مانگو میری بارگاہ سے مانگو، آج جاؤ نکلو یہاں سے ان میدانوں کی طرف جس کو منا کہتے، نکلو ادھر جاؤ، اور یا اللہ اتھے جا کے کریے۔ فرمایا جاگو، میرا سونا جو جاگیا جاگو جاگو، تسی اس رات نو جاگو، اس رات نو زندہ کرو، جنت میں دیاں گا تمہیں۔ یا اللہ سانو سارے حج بیت اللہ دی سعادت عطا، بولو آمین۔ پھر چاندی 8 نو اتھے نہیں رہنا، پھر محبوب جتھے گئے اتھے جانا۔ پتہ لگ گیا چاندی 8 کیوں ہے، یہ کیوں رہا تھا ہمیں؟ اگلی گل، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ عرفہ اور یوم عرفہ، یہ میدان عرفات جہدے وچ حاجی قیام کرتا ہے، وقوف کرتا ہے، یہ رات بڑی اہم ہے، یہ حج دا رکن اعظم ہے، سب تو بڑا رکن ہے، جدی ایک گئی او دا حج بھی گیا، جدی ایک گئی او دا حج بھی گیا۔ یہ رات بڑی اہم ہے، یوم عرفہ، لیلۃ العرفہ۔ اور اگلی لیلۃ النحر، او جس دن قربانی ہوندی او رات نہر قربانی کو کہتے ہیں۔ کنیاں ہو گیا 3، ولیلۃ الفطر، فرمایا نکی عید والی رات، کنیاں ہو گئی 4۔ ہن 5ویں سنو، فرمایا ولیلۃ النصف من شعبان، یہ 15 شعبان دی رات۔ فرمایا جڑے خوش نصیب نے 5 راتاں نو زندہ کر لیا، وہ دے واسطے کی ہے وجبت لہ الجنہ۔ ہن ایک روایت میں ہور پیش کرنی ہے تے تساں سننا ہے انہوں غور نال۔ کیوں غور نہ سننا ہے؟
जेड़े मुनकर ने ना इस रात दे मुनकरीने लैलतुल बरात आंदे इन्हें सुनिया ढकोसला बनाया हलवा खाण का ना बहाना बनाया है ना जी की ताना मारते हैं खाण पीन का बहाना बनाया है ना इस रात में की कुछ भी नहीं है इस रात ते नाल फिर ये भी बड़ी डटाई ना आखणगे एक सही हदीस नहीं इस रात के बारे एक भी सही हदीस नहीं। मैं क्या तू है इल्मी यतीम साढ़े को आके बह के पढ़ना फताल मुसरी जी को आ ना आके बह के पढ़ तो तेन मैं दसा भी सही हदीस है कि नहीं हवाले मैं दे देना तो फिर इन्हों के घरों भी एक बड़ा सारा हवाला देना तो फिर मैं तुम्हें हदीस सुनाना हदीस बिल्कुल सही। अगले दिन मैंने फोन आया सी अरब शरीफ च उन्हें कही साडा उत्थे मुतवा जिहड़ा ना मौलवी लाल परने वाला वो नहीं खिलाउण दिंदा ते मैं क्या मोबाइल ऑन कर मेरी आवाज़ रिकॉर्ड कर हदीस तेनों मैं सुनाना तो सुनाना भी इन्हों के घरों जे फिर इनकार करेगा मैंने फोन करी ते 2 हफ्ते हो गए फोन नहीं आया तो जे मैं भी छोले दे के पास होया हुंदा तो फिर मैनू ने फोन करना भी समझा को गल ये बड़े कर्म के हैं फैसले ये बड़े नसीब की बात है। हवाले सुनिए इसके बड़ी तवज्जो पे फुल अटेंशन टुवर्ड्स मी बड़ी तवज्जो करोगे तो गल समझाएगी। रावी हजरत सैयदना अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और ए हदीस हैरान हो जाओगे 8 सहाबा तो मरवी है 8 सहाबा तो बोलो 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 सुभान अल्लाह ए जे अगले दा लक तोड़न वाली हदीस सही हदीस नहीं है मैं क्या बिल्कुल सही है सनद भी सही मतन भी सही 8 सहाबा तो मरवी हदीस डॉक्टर साहब 8 सहाबा तो मरवी तो मैं एक सहाबी का नाम लिया हजरत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये हदीस हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु मरवी है ये हदीस है हजरत सैयदना अबू सालबा अल खशरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तो भी मरवी है किसके सहाबी का नाम है 8 सहाबा तो मरवी रिवायत है। तवज्जो है जी थकते नहीं गए मैं तो सारी रात भाई सड़क ते रहा जे साड़ी ते गड्डी राती हो गई खराब राज असां ते कड्डी रात सड़क ते गए सा प्रोग्राम ते असी वो की जगह का नाम सी शकरगढ़ तो 32 किलोमीटर अगे इधर साडा आखिरी पिंड पाकिस्तान का नाल इंडिया का पिंड है उत्थे तकरीर सी मेरी ते मैं सच्ची गल थका बड़ा यकीन करो मैं बहुत थकिया लेकिन मैं तो नहीं महसूस होने देना भी मैंने थकावट है ना क्योंकि मैं अपनी मस्जिद बैठा तुसी मेरे अपने हो ते यह तकरीर किते होर हुंदी ना तो मैं अज वाकई नहीं है जाना लेकिन है अपना ते अपने तो फिर अपने ही होते हैं फिर अपने ये भी बोलते हैं सुभान अल्लाह बोलो जरा ऊंची आवाज ना सुभान अल्लाह। ये सुनिए रवायत आज सहाबा तो मरवी पहले मैं हवाले देने लगा तो फिर तुम रवायत सुनाना बता रहे हो तो जो है सुनन इब्ने माजा शरीफ हवाला नंबर 2 सुन्नह इमाम इब्ने अबी आसिम हदीस की किताबा ने असबाबुन नुज़ूल इमाम दारक़ुतनी शुअबुल ईमान इमाम बहकी तारीख़ दमिश्क सियाह की किताब इमाम इब्ने असाकिर रहमतुल्लाह तआला अलैह अगला हवाला तोहफ़तुल अशराफ इमाम मिज़ी तहज़ीबुल कमाल मुकाशफतुल क़ुलूब मिशकात शरीफ अल जामिउस सगीर जमुल जवामे कंजुल उम्माल हुण खैरां दे घर दा हवाला जिहड़े आंदे ने सही हदीस नहीं है इन्हां दा अल्लामा नासरुद्दीन अलबानी बहुत बड़ा मुहद्दिस है इन्हां दा ओदे सिलसिला अल हदीस सहीहा पूरे दा पूरा सेट मेरे कुतुबखाने में मौजूद है ओदी जिल्द नंबर 3 ते सफा नंबर 135 आंदा सही उन की आंदा सही उन हुण एक हवाला मैं होर इन्हां दा लगा दे वो मैं इत्थे नहीं लिखिया मेरे कंप्यूटर च महफूज है किताब का नाम है हदीस की किताब है सही इब्ने हिब्बान इमाम इब्ने हिब्बान रहमतुल्लाह अलैह दी ओदी तहकीक कीती तुहाडे हुंदियां इत्थे किताब 18000 दी पिंडियों मंगवाई सी याद है तुसीं इत्थे जुनवाई किताब तुहाडे थ्रू ही आई सी ना तुहाडे थ्रू आई सी कारी मकसूद नेमी साहब इस चीज़ के गवाह ने 18 जिल्दां ने ते 18000 दी मैं मंगवाई सी ये भी सुभान अल्लाह
18 जिल्दां दी किताब ते 18,000 दी ओदी तहकीक कीती है इन्हां दे एक बहुत बड़े अरब दे आलिम शुएब अल अरनौत। उन्हें यह हदीस जिहड़ी इमाम इब्न हिब्बान अपनी संदरा लिखी है ना उहदे थल्ले लिखदा है हदीस सुन रिजालहू सिकातुन, इस हदीस के सारे रावी सिका हैं और हदीसुन सहीहुन बेशवाहिद ही, ये अपने गवाहां नाल हदीस बिल्कुल सही है। क्यों? ये एक सहाबी तो मरवी नहीं, 8 सहाबा तो मरवी है। इधर भी गवाही आ रही है, इधर भी गवाही आ रही है, इधर भी गवाही आ रही है, इधर भी गवाही आ रही है। हुण लैलतुल बरात विच मरकजी जामे मस्जिद बगदादी विच तशरीफ लेआउण वाले गंशूर नौजवानों सुन्नी मुसलमानों तवज्जो ना दी सुन लो, आंदे ने सही नहीं ना बिल्कुल सही हदीस असरात के बारे लगा पेश कर। ये मेरा आज तोहफा तुम्हारे वास्ते। ए हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नल्लाह ला यत्तालिउ फी लैलतिन निस्फे मिन शाबान फयगफिरु लिजमीइ खल्किही इल्ला लिमुशरिकिन औ मुशाहिदिन। फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रात अल्लाह ताला अपनी शयाने शान 15 शबान दी रात नो करम फरमांदा अपने बंदियां होते, करम फरमांदा अपनी मखलूक होते, मगफरत करदा है, गुनाहां नू माफ करदा है, अपने बंदियां दे गुनाह बख्शदा है सिवाय दूर दे। ये आकाओ केड़े केड़े बदनसीब जिन्हां दे नहीं बख्शे जाते। फरमाया एक मुशरिक ते एक कीना परवर, जिहदा किसी दे दिल विच अंदर हसद होवे ना, कीना होवे, वो नहीं बख्शा जाता। हुण दसो मैनू रात कम दी है कि नहीं? बोलो तो सही, बोलो तो सही, रात कम दी है कि नहीं? लो हुण इहदी तशरीह विच मैं लगा गल कर। सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम जा रहे सन, जांदे जांदे ने एक पहाड़ वेखिया, पहाड़ दे कोल एक पत्थर पिया बड़ा चमकीला, बड़ा ही खूबसूरत, बड़ा मोस्ट ब्यूटीफुल, बड़ा ही सोहना पत्थर। ते पत्थर नूं वेख के ना आंदे या अल्लाह बल्ले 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 बड़ा सोहना पत्थर। फरमाया ईसा जी जी या अल्लाह, फरमाया होर इहदे विचों कमाल ना विखावां, इहदे विचों एक होर कमाल विखावां। या अल्लाह जिवें तेरी मर्जी। अल्लाह ने आर्डर दिता, पत्थर 2 टुकड़े होया और पत्थर भी एडा को नहीं सी, बहुत बड़ा पत्थर सी। 2 टुकड़े होया, विचों एक बुजुर्ग निकलिया, ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਅੰਗੂਰਾਂ ਦਾ ਗੁੱਛਾ ਪੱਕਾ ਪਕਾਇਆ ਤੇ ਸਬਜ਼ ਰੰਗ ਦਾ ਅਸਾ ਹੈ ਛੜੀ, ਉਹ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਿਆ। ਤੇ ਜਨਾਬ ਈਸਾ अलैहिस्सलाम ने वेखिया अल्लाह ਦੀਆਂ ਕੁਦਰਤਾਂ ਨੂੰ, हैरान हो गए, कहने लगे या अल्लाह एक ही मामला है। फरमाया ਇਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛ ਮਾਮਲਾ ਕੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪੱਥਰ ਵਿੱਚੋਂ ਬਾਹਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਪਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਪੱਥਰ ਚੋਂ ਬਰਾਮਦ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਪਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਪੱਥਰ ਚੋਂ ਨਮੂਦਾਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਪੱਥਰ ਚੋਂ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਪਿਆ, ਪੁੱਛ ਨੂੰ ਮਾਮਲਾ ਕੀ ਹੈ। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया ए बुजुर्गों कितनी देर हो गई इस पत्थर में तुहानू इबादत कर दिया। उन्हें आख्या मैनू 400 साल हो गया है, 400 साल हो गया है, मैं इत्थे अल्लाह अल्लाह करना, मैं अल्लाह दा जिक्र करना, अल्लाह दी इबादत करना, मैं इत्थे रियासत करना, मैं मुजाहदे ते मुशाहदे करना, ते मेरा अल्लाह मैनू हर रोज ताज़ा अंगूर खाण वास्ते इस पत्थर में ही देना है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज कीता तवज्जो या रब्बल आलमीन, ए तो वधिया ते खुशनसीब बंदा ही दुनिया ते कोई नहीं होना जिन्ना भागा वाला है। रब दी रहमत ने मुस्कुरा के फरमाया ए मेरे प्यारे नबी ते रसूल ईसा अलैहिस्सलाम जी या अल्लाह हुक्म में फरमाया ए दी खुशनसीबी वेंदे हो पे, पर मेरे आखिरी ज़मान नबी मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जदों तशरीफ ले आउणगे उन्हां नूं मैं एक रात अता करांगा जिन्हों शबे बरात आख्या जाएगा, जिन्हों लैलतुल बरात आख्या जाएगा। उस रात में जेड़ा मेरी रजा वास्ते 2 नफल पढ़ लवेगा मैं इहदे नालों ज्यादा ओनू खुश नसीब बना देंगा। ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਆ ਗਈ ਕਿਹੜਾ? ਅੱਛਾ मेरे नाम के उच्ची जिंदाबाद आग छड़ो। अब समझ आई गल दी जी? पता लगा सही हदीस के नाल सपोर्टां की ने?
سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے ویکھیا تے رب العالمین نے فرمایا جڑا میری رضا واسطے پیارے عیسیٰ علیہ السلام میرے آخری زمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا امتی ہوئے جڑا اس طریقے نال 2 نفر میری رضا واسطے پڑھ لوے گا میں اودی بخشش دا سامان بھی پیدا کر دیاں گا اس تو زیادہ خوش نصیبی اس دا میں مقدر بنا دیاں گا میرے اللہ تعالیٰ نے ایک کمال عطا کیتا ہے ایک کرم عطا کیتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس رات بڑا لمبا سجدہ کر دینے پہ حضرت جبریل علیہ السلام آ گئے اے سونے چہرے والے کی اللہ دی بارگاہ چرچ کر دے ہو پہ فرمایا میں اللہ نو عرض کرنا وا پیا یا اللہ میری امت دے گناہ معاف کر دے یا اللہ میری امت نو بخش دے یا اللہ میری امت نو بخش دے جبریل علیہ السلام واپس گئے نے اللہ دا پیغام لے کے آئے نے اے جبریل حکم رب جلیل فرمایا جا میرے پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ وچ جا حاضر خدمت ہو جا اور جا کے پیغام دے دے اے سوڑیا تیری ساری امت دے نہیں پر تیری امت دا 1/3 حصہ میں بخش دیتا ہے یہ رات ہے اسی جڑی رات وچ اسی بیٹھے ہوئے ہیں یہ تو میرے آقا دعا مانگتے نے پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پھر دعا کری جا رہے ہیں رب العالمین نے پھر پیغام بھیجا ہے جبریل جا میرے محبوب نو جا کے کہہ دے سونیا جے تہائی تے راضی نہیں تے ادھی بخش دیتی ہے پورے ادھی وچ اسی بھی ہوئی ہے اونچی بولو نا سبحان کی پتہ جی سارے ہی ادھی وچ ہونا چاہ جی یا اللہ تیرا محبوب تے جبھی سجدے پہ آئے تے اللہ اللہ کری جا رہے ہیں یا اللہ بس تیری بارگاہ چے عرض و معروض ہی کر دینے پہ حوالہ دے دیں شعب الایمان امام بیہقی رحمت اللہ علیہ ایک جی تفسیر دور منصور تو سجدے لمبے کر دیا پھر جبریل آ گئے سونے چہرے والے اللہ پیغام دین لائے پیا سونے پھر فکر نہ کر جے میں تیری سلائے جویا خد میں حسن موڑنا نہیں جویا خد میں ہے ذوق مل کے ذرا ایک آواز نہ جویا خد میں حسن موڑنا نہیں صلی اللہ علیہ وسلم اسے رات تو ہما کر کے عرض کر دینے پہ یا اللہ میری مرضی ہے میری ساری امت بخشی جاوے رب نے فرمایا جبریل میرے سونے نو پیغام دے دیو اے سونے چہرے والیا تیری مرضی پوری کر دیتی ہے تیری ساری امت نو میں رب بخشش عطا کر دیا گا اچھا ان میں نے دسو ذرا سوچ کے جواب دیا جے سانو تے اپنا فکر نہیں کہ اساں بخشش منگنی تے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نو فکر ہے ساڈا تے کیڑے منہ نال اسی آکھی اکو جہی ہیں نہیں سمجھ آیا جملہ بولو تو صحیح اسی پھر کیڑے سان تے اپنے فکر نہیں تے اسی کیڑے منہ نال آکھی اکو جہی ہیں اسی پھر ایسا یہی کہنا نا ساری سرکار ورگا کوئی بھی نہیں آئے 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 بولو ساری سرکار ورگا بولو ساری سرکار ورگا تے جدو سونے نے نظر کرم کی تھی سانو تے اپنا فکر کوئی نہیں تے پھر میں کیا سکنا کی فائدہ ہے سانو رون قرآن دا پھر اینا ہی اسی آکھ لئیے اینا تے اسی آکھ لئیے نہ نیر وگایا پڑھ دیئے نہ دکھڑے سنایا پڑھ دیئے نہ دکھڑے سنایا پڑھ دیئے اے جملہ میرا سارے کہنے اللہ دیا سونے محبوبہ گل تیرے بنا دیئے گل تیرے بنایا پڑھ دیئے گل تیرے بنایا ایک آواز نال گل تیرے گل تیرے بنایا اللہ دیا سونے محبوبہ اللہ دیا سونے محبوبہ
سونے محبوبہ اللہ دیا سونے محبوبہ اللہ دیا سونے محبوبہ گل تیرے بنایا یہ گل تیرے بنایا سونے گل معاشر وچ گل کوئی نہیں جے بننی سونے نے آ جانا ہے سونے نے آ جانا ہے پہلا بڑایا اوکھا ہونا ہے ہر نظر کانپ اٹھے گی معاشر کے دن خوف سے ہر کلیجہ دہل جائے گا اوڑھ کر کالی کملی وہ آ جائیں گے حشر کا سارا نقشہ بدل جائے گا اللہ دے آسو پیش کی دیا کہ اے یا ناریا سوڑیا کلت ہی لدی وانتا وسیلہ دی ادرک دی یا رسول اللہ سوڑیا میرا ہوریلا کوئی نہیں وسیلہ کوئی نہیں مدینے دیا تاجدارا توانوں پکارے نکاح بھی تو سائی کرنی ہے گل تیرے پڑھنا یا پڑھ دیئے گل سویرے منوں نہ جیلوں پار کر دیتا ہے گل تیرے بنایا اے نبانی تواڈا تے قصور ہی کوئی نہیں ہے میں پھنس گئے سو گل تیرے بنایا لوکاں دے سہارے تے بڑے نے پر میں تے اکثر آنا ہونا سونیا رضوی دا سہارا تے تو ہی ہے مینوں تے کدی سجے کھبے لوڑ ہی نہیں ویکھن دی پئی کدی کو مشکل ویلا آ جائے بس محبوب نو یاد کر لئیدا ہے ذرا گنگنا لئیدا ہے سونیا میرے دکھ بانٹنے والا نہیں کوئی زمانے میں تم ہی ہو آخری میرا سہارا یا رسول اللہ واجد ورزو مروز کریے کرم ہو جانا ہے یہی میدان معاشر چونا ساڈا معاملہ ڈاکٹر صاحب جی نے ہر سال فرمائش کر دینے اس سال بھی کیتی نے چٹ لے کے دیتی نے میرا بھی پڑھیا ہے میں ہوں لگا ہوں پڑھن ایک اور چٹ ایسے واسطے آئی ہے دوسری تے اے پہلی یہ دے ہوتے میں لگا پڑھن گناہگار جو معاشر میں فریاد کریں گے وہ کیا نام تھا ہمارے بھائی کا آفتاب الرحمن اللہ تعالیٰ اس کی قبر پہ لاتعداد رحمتوں کا نزول کرے بس اس میں بھی ایک پتہ نہیں اس گناہگار کی محبت اللہ نے کتنی بھری ہوئی تھی اس میں کہ وصال سے پہلے بھی اس نے کہا کہ رضوی صاحب سے میری بات کروا دے یہ شاہد تھا ادھر آپ نے کروائی تھی نا
یہ بیٹھا ہوا اس چیز کا گواہ ہے یہ. تو یہی وہ سنتا تھا مجھ سے, یہی سنتا تھا آفتاب الرحمان مجھ سے. تو سب شامل ہو جائیں تاکہ قیامت کی منزل بھی ہماری آسان ہو جائے, چونکہ ہر لمحہ قبولیت کیا ہے, یہ صراط کا ہر لمحہ قبولیت کیا ہے. اول زماروں کر لینے گناہگار جو معاشر میں فریاد کریں گے, گناہگار جو معاشر میں فریاد کریں گے, ایک گناہگار جو معاشر میں فریاد کریں گے, آیا ہوں میں آیا ہوں سرکار کہیں گے, آیا آیا ہوں میں آیا ہوں سرکار کہیں گے, آیا ہوں میں آیا. پھر منظر ہونا سر سجدے میں ہوگا اور کھل جائے گی زلفیں, میرے آقا دا سر سجدے میں ہوگا اور کھل جائے گی زلفیں, سر سجدے میں ہوگا اور کھل جائے گی زلفیں, امت کی وہ بخشش کا اصرار کریں گے, امت کی وہ بخشش, امت کی وہ بخشش کا اصرار کریں گے, وہ اصرار کریں گے. پھر کیوں نہ آیا ہوں میں آیا ہوں سرکار کہیں گے, آیا ہوں میں آیا ہوں سرکار گے, آیا ہوں میں آیا ہوں سرکار کہیں گے. ایک پاسے جہنم دی آگ, ایک پاسے جنت دیاں ٹھنڈیاں چھاواں دی ہواواں, میرے آقا عرض کرن گے یا اللہ اے کی معاملہ ہے. رب دا جواب آئے گا سونیا یہ کہرو غضب میرا تیرے دشمن کے لیے ہے, یہ کہرو غضب میرا تیرے دشمن کے لیے ہے, یہ کہرو غضب میرا تیرے دشمن کے لیے ہے. تو یا اللہ جڑے میرے نے رب دا جواب آئے گا سونیا تیرے چاہنے والوں سے تو ہم پیار کریں گے, تیرے چاہنے والوں سے تو ہم پیار کریں گے, یہ کہرو غضب میرا تیرے دشمن کے لیے ہے, سونیا تیرے چاہنے والوں سے تو ہم پیار کریں گے, تیرے چاہنے والوں سے تو ہم پیار کریں گے, یہ سونیا ہم پیار کریں گے, آیا ہوں میں آیا ہوں سرکار کہیں گے. پانچ وریا جملہ بولو, آیا ہوں میں آیا, آیا ہوں میں آیا ہوں سرکار کہیں گے, آیا ہوں میں آیا ہوں سرکار کہیں گے, آیا ہوں میں آیا یا
حضرات اب میں لاسٹ بات کرنے لگا ہوں اور اس کو آپ نے بڑی توجہ سے سننا ہے اور یہ سمجھ لیں کہ توبہ کا حوالہ ہے کہ جب انسان توبہ کرتا ہے تو اللہ اس کو مقام کتنا دیتا ہے، کیونکہ ہم نے توبۃ نصوحا کرنی ہے۔ توبۃ نصوحا، اے ایمان والو توبۃ نصوحا کرو، اللہ کی طرف رجوع کرو، پکی توبہ جس کے بعد گناہ کا تصور نہ رہے۔ نام آپ کے لیے نیا ہوگا اور بات بھی آپ کے لیے نئی ہوگی، لیکن آپ نے اس کو پورا لطف لے کے سننا ہے۔ جی سمجھتے ہو نا، مزہ لے کے سننا ہے اس کو۔ تو جو ہے حضرات پیش کروں بات، صحابی کا نام آپ نے سنا ہوا ہے، حضرت سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ۔ آندے نے کوفے دے ایک ایریے وچوں میں لنگدا سا پیا، کوفے دے ایک علاقے وچوں میں گزر رہا سا، اتھے میں ایک جماعت ویکھی بیٹھی، کچھ نوجوان وہ شراب پی رہے ہیں۔ کی کر رہے ہیں؟ شراب پی رہے ہیں۔ انہاں وچ ایک بندہ سی، وہ گا رہا سی، وہ گانا گا رہا سی، لیکن اس کی آواز سی کہ غضب دا جادو سی، بڑی کمال دی آواز سی اس کی۔ حضرت او دا نام سی زادان، اس بندے دا کی نام سی گویے دا؟ زادان، زالف زا دالو دا تے نون، زادان۔ نام نیا ہے نا آپ کے لیے جی، یہ بات بھی نہیں ہے اور نام بھی نیا ہے، زادان۔ وہ گا رہا سی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کولوں لنگ دیا نا، آپ نے ایک جملہ فرمایا، آپ نے فرمایا کتنی سونی تیری آواز ہے، کاش اس آواز نہ اللہ کا قرآن پڑھتا ہوں تو۔ جی بولیے نا، بولیے، کیسا لطف کا جملہ، کیسا مزے کا جملہ، کتنی سونی تیری آواز ہے، کاش تو اس آواز نہ اللہ کا قرآن پڑھتا ہوں۔ انہیں گل تے لئی سن، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے چادر رکھی، سیر ہوتے تے ٹر پے۔ کہ زدان اپنے بیلیاں پوچھنے لگا یہ بندہ کون ہے، چونکہ بندہ گل بڑی بڑی کر گیا ہے، یہ بندہ کون ہے؟ لوگاں دسیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابی نے، نا انہاں دا عبداللہ بن مسعود ہے رضی اللہ تعالیٰ۔ انہیں شراب چھڈی، گانا چھڈیا، سرنگی جڑی سی نا انہیں جڑی بجاندہ سی پیا انہیں توڑ دیتی، اٹھ کے مگر ٹر گیا۔ اب اس کی توبہ دیکھے، اب اس کی توبہ دیکھے، سرنگی توڑی انہوں نے مگر ٹر گیا تے جاندہ روئی جائے۔ اس تے دل تے ایسا وہ جملہ اثر کر گیا نا، تیری آواز بڑی سونی، کاش تو قرآن پڑھ دو، دل تے اثر کر گیا۔ بس وہ دے پھرن دا وقت آیا، توبہ وال اللہ بار رجوع ہونے دا وقت آیا۔ نوجوانوں یہ بھی ایک وقت ہی ہوندا جی، کدی کسے لمحے نو ضائع نہ کرے، پتہ نہیں کیڑا لمحہ قبولیت دا لمحہ جے، پتہ نہیں کیڑے لمحے دی توبہ اللہ دی بارگاہ وچ قبول ہو جائے۔ ہر لمحے نو غنیمت جانا۔ روندا جا رہا ہے، جناب عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو ملتا ہے، یہ پچھو رل پیا، انہوں نے پہنچیا، جا کے معانقہ کیتا، گلے ملیا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود پوچھنے لگے زادان تو کدھر؟ انہوں نے کہا جی تسی وہ جملہ بول کے آئے ہو، میرے دل دی تختی تے لکھیا گیا ہے، آئے میرے دل دی تختی تے لکھیا گیا ہے، تے میں تے توڑیا، میں تے سرنگی بھی توڑ آیا، میں سرنگی بھی اپنی توڑ آیا، میں شراب تو بھی توبہ کر آیا، روندا روندا تواڈے بوئے تے پہنچ گیا، ان سوڑیا رکھ لئی تے پاویں ٹھوکر مار کے کٹ دے بھی، پر میں تے تیرے بوئے تے پہنچ گیا۔ حضرت سیدنا عبداللہ، تسی حیران ہو جاؤ کہ میرے جملے سن کے کہ زدان پھر بنیا کون، پھر بنیا کون؟ میں تمہیں جوش میں جملہ دس جانا ہے تو تمہیں ہوش نہ پھر سبحان اللہ بولنا ہے، وہ دے ہوتے ہوش نہ بولنا سبحان اللہ، میں جوش نہ دساں گا تو ہوش نہ بولنا ہے۔ زادان جس ٹائم معانقہ کیتا گلے لگا کہ او دے اگے رو رہا سی، او دے رون دی وجہ تو، اس خوشی دی وجہ تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ بھی رون لگ پئے۔ آپ دی آنکھاں وچ بھی ہنجواں دی نعرہ جاری ہوئیاں۔ فرمایا زادان کیا بنا؟ کہنے لگا جناب آپ کے جملے دل پہ اثر کر گئے، میں سرنگی توڑ کر سارا کچھ چھوڑ کر غیروں سے منہ موڑ کر حضور آپ کی بارگاہ میں آ گیا ہوں۔ آپ نے فرمایا تو چاہتا کیا ہے؟ جی میں چاہتا ہوں مجھے آپ خود اللہ کا قرآن پڑھائیں۔ اچھی آواز نال، آج یہ جوش والا جملہ نہیں آیا، آج ہوش والا سبحان اللہ کے میں مجھے اللہ کا قرآن پڑھائے۔
مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو اللہ کا قرآن پڑھایا. حضرت عبداللہ بن مسعود دے شاگرد بنے شاگرد. ہن اگے بولے آجے شاگرد بنے. اج حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو مروی جنیاں روایات میں انہاں وچوں 90% روایتاں حضرت زیدان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مروی ہے. اب وہ محدث بھی بنے. محدث آئی تسی ویکھو گے نا ان عبداللہ ابن مسعود اس تو پیچھے جڑا راوی ہوئے گا نا وہ حضرت زیدان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کہاں وہ سرنگی, کہاں وہ سرنگی, کہاں وہ شراب, کہاں وہ میخانہ. لیکن جب یار کی نظر پڑی سارے نشے بھول گئے. ہائے ہائے سارے در چھوڑ کر میرے اللہ نے اس کو ایک در کا بنا دیا. اللہ نوجوانوں تو انو بیانا در در دی در در نالوں ایک در چنگا جے. او من لو, او من لو. یہ تھوڑی کوئی ہور تے مصرہ ہے سی کو مالا کو تو ایک ساتھی ہور میں نے ایک مصرے دا کہہ کے گیا سی. جی بیٹے آپ نے کہا تھا, کیا کہا تھا آپ نے؟ کھلی رکھی ہے میں نانا والی باری. تھوڑا بھی یہ کہا سی جی بیٹے یا محمد لو جی میں ہن تین مصرے لگا پڑھنا تو تمہیں پتہ بھی لگنا مک بھی جانے نے. اس تو بعد ایسا کرنی ہے دعا جڑی آئی دی رات کا مقصد ہے. ٹھیک ہے جی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم تے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا پر خوب لکھا. وہ مصرع ڈاکٹر صاحب کا پڑھنے لگا. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جدوں کوئی آکھے نا جی یا فلانا مصرع پڑھیا جی یہ مطلب ہے اللہ دی بارگاہ قبول ہو گیا ہے. نہیں تو کون کسی نے آتا بھی آ پڑھیا جی تو ساڈے تو ماشاء اللہ دنیا چ گونجتے ہیں اللہ دے فضل و کرم دا صدقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے جوڑیاں دا تے صدقہ ماپیاں دیاں دعاواں دا تے مرشد کریم دی نگاہ تے تہاڈیاں بھی دعاواں میرے نال ہوندیاں اللہ دے فضل و کرم نال. اللہ حضرت عظیم البرکت رحمۃ اللہ تعالی لکھتے نے اندر سونیا تہاڈی نگاہ تو قربان جائیے اے چھکے تے تا سرات جاندی ہوتی ہے تے عرش اولاد جاندی ہے. فرماندے نے دل فرش پر ہے تیری نظر سر عرش پر سونیا تہاڈا انتظار کری رکھنے کھلی رکھیے اساں نینا والی پاری کھلی رکھیے اساں نینا والی پاری کھلی رکھیے اساں نینا والی پاری امید سانو اساں نینا والی باری کھلی رکھیے اساں نینا والی باری اڈیگ سانو مدنی دی کھلی رکھیے اساں نینا والی اے باری کھلی رکھیے اساں نینا والی اے باری کیوں اڈیگ سانو مدنی
सनो। लो जी, 2 हो गए, एक हमारा रह गया, वो भी पढ़ लें, क्या पता यही कबूल हो जाए। हम तो बस बेटे बस। ये जुम्मे पे आएगा मोहतसिब आज़म रहमतुल्लाह अलैह में, उसी वक्त मैंने पढ़ा था, फर्स्ट टाइम मैंने उसी वक्त पढ़ा था। ये हर करम उनसे नकद मिलता है, ये मैंने हजूर मोहतसिब आज़म जुम्मा में पढ़ा था। बेटे इसको उस दिन के लिए रखते हैं, ठीक है। वो 3 का वादा हो गया ना, तो ये आपके लिए मखसूस उसमें इंशाल्लाह खसूसी तौर पे पढ़ूंगा इंशाल्लाह। ये आप चिट को संभालें, जुम्मे के दिन मुझे देना आप। अब सब ने ना आज के रात की करम की खैरात आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मांगनी है। और हमने मांगना क्या है? हमने ये नहीं कहना या अल्लाह में कोठी दे दे, या अल्लाह बंगला दे दे, है प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निगाहे करम करें, गाड़ियाँ मिल जाए। बस ये कहना है कि महबूब आँख लगे, नहीं समझ आई? आँख लगे तो आपका जलवा सामने नजर आ जाए। बस ये अर्ज करना है, ये अर्ज करना है। पहले सुनना है आपने, फिर मेरे साथ शामिल होना है। ये भी हमारा इंटरनेशनल, बल्कि जामिया फरीदिया साहिवाल में तो हमारा ये माशाल्लाह ये बड़ा ऑथेंटिक ये सिलसिला है। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह चर्च करना है कि या मोहम्मद शाद बनकर सामने आना जरा, बनो शाह मोहम्मद शाद बनकर सामने जरा, या मोहम्मद चाँद बनकर सामने जरा, या मोहम्मद चाँद बनकर सामने, या मोहम्मद चाँद बनकर सामने आना जरा, और या मोहम्मद ख्वाब में जलवा दिखलाना जरा, या मोहम्मद ख्वाब में जलवा दिखलाना जरा, या मोहम्मद ख्वाब में जलवा दिखलाना जरा, या मोहम्मद ख्वाब में जलवा दिखलाना जरा। आका मेरा किबला मेरा काबा और मेरी दुनिया भी तुम्ही इनू करना है जुमे तक सेट। हाँ आए उन्हें ले लियो ना भी हिली जाए। मेरा किबला मेरा काबा और मेरी दुनिया भी तुम्ही। सोने किसी ते मान नहीं सानू सानू ते तुहाडे ते भरोसा है। मेरा किबला मेरा काबा और मेरी दुनिया भी तुम्ही। बड़ी प्यारी गल कर गया शायरां दा सोनिया। मेरा किबला मेरा काबा और मेरी दुनिया भी तुम्ही। सोनिया ये दिल तुम्हें सजदे करेगा, सामने आना जरा। ये दिल तुम्हें सजदे करेगा, सामने
ذرا دلہن سامنے آنا ذرا ان اکھیاں نے ادو رونا سکھیا جدو نال ماہی دے اڑیا جدو نال ماہی دے اڑیا اے غلام فریدا اے رونا او تو بھی نہ مکسی جدو بچن کفن دیاں تڑیاں سامنے آنا ذرا آقا سامنے آنا ذرا مایا سامنے لوکی عید دا چن پہ ویندے تے میں ویکھاں پیرا تیرے لوکی عید دا چن پہ ویندے تے میں ویکھاں پیرا تیرے چن ماہی تو نظرے نہ آوے ایویں کر رہا میں عید سویرے اڈیگاں تواڈیاں نے سامنے آنا ذرا آقا سامنے آنا ذرا مایا سامنے آنا ذرا یقیناً آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں ہمارے گھر بھی ہو جائے اجالا یا رسول اللہ آقا سامنے آنا کدی آؤ غریباں دے محلے یا رسول اللہ کدی آؤ غریباں دے محلے یا رسول اللہ گناہگارا راہ تیرے نے ملے یا رسول اللہ آقا سامنے آنا ذرا سونیا سامنے مایا سامنے آنا ذرا تو سامنے آنا ذرا سامنے آنا ذرا ذرا سونیا سامنے آنا اے بس ذرا کوئی سونیا سامنے آنا سامنے آنا ذرا مایا سامنے آنا جتنی ذوق بھی بکھرا ہوندا ہے سامنے آنا سامنے آنا ذرا سونیا سامنے آنا ایک بڑی آ جاؤ نگاہ تک دی رہے آئے دل کر دائے اس رات نو میں معاشر دی فجر تک روک لواں دل کر دائے اس رات نو میں معاشر دی فجر تک روک لواں نہ رات مکے نہ بات مکے نہ ساڈے تے سونے دی چات مکے بس مایا سامنے آنا ذرا سامنے آنا سونیا سامنے تو سامنے آنا ذرا آقا سامنے حضرات یہ لمحے یہ گھڑیاں بہت میں کیا کہوں قیمتی ہے نہیں میں کہتا ہوں انمول ہے جس کو انمول نہیں بولتے انمول ہے انہاں دا مول ہی کوئی نہیں ہاں انہاں دا مول ہی جی انہاں دا مول ہی کوئی نہیں یہ بڑیاں سوانی کڑیاں نے انہاں کڑیاں وچ میرے اللہ دیاں رحمتاں ویکھو ٹھنڈیاں واواں انہاں گرمی دا دن سی اج ٹھنڈیاں واواں مدینے شریف دیاں ویکھو چلدیاں پیاں بس مینوں بڑے قبولیت دے اثار نے اج مینوں 3-4 دفعہ محسوس ہویا دوران گفتگو کے لمحے قبولیت دے سن لمحے قبولیت دے سن یہ یقینی طور پہ بات جو دل سے نکلتی ہے وہ اثر رکھتی ہے پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے
پر تو نہیں ہوتے بات کے لیکن اڑنے کی پاور اس میں ہوتی ہے. عشق ہوئے, پیار ہوئے, محبت ہوئے, محبوب نہ لگن ہوئے تے محبوب دا دیوانہ تڑپے تے بے خبر ہو جو غلاموں سے وہ آقا کیا ہے. بے خبر ہو جو غلاموں سے وہ آقا کیا ہے. ادھر تڑپے ادھر